बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद याकूब। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज तारीख जानो व्लॉग्स। नाजरीन, आज हमारा मौजूए कलाम है शायर रहमली मरी। रहमली बिजार शाहजहाँ मरी के फर्जंद थे और मरी कबीले के कबायली शायर थे, लेकिन आज हम उनकी शायराना अजमत और कौम परस्ताना जज्बात के पेश नज़र उसे बलोच कौम का कौमी शायर भी मानते हैं। वो मरी कबीले के शाहजहाँ ताइफा से था और कोलू के इलाके गिरसनी में रहता था, लेकिन आखिर उम्र में वो अपने अजीजों से नाराज होकर पठानों के इलाके जोब में चला गया और वहीं उन्होंने वफात पाई। शायर रहमली मरी करीबन 8 बरस की उम्र में यतीम हुए। शायर रहमली मरी के बारे में बताते हुए उनके नवासे शायर मोहम्मद हुसैन मरी कहते हैं, रहमली शायर के मरिया बिजारानी शाहजहाँ ख़ास करा फ़िरका नंबियानी और शाहजिया मर रहमली शायर नवासगा। रहमली शायर बिजार बच्चे सरी के बिजार शायर भी था, बिजार आशिक माशुक भी था। तो गुड़क रहमली के बिजार बच्चे गुड़ रहमली बाज़ खसाएँ चुके तकरीबन हमें 8-9 साल है उर्मा रहमली अब्बा वफ़ात भी था। बिजार चौके वफ़ात भी था, रहमली यतीम भी था। वक्ता हिची दनेस्ता गुड़ा बाज़ तंगा बाज़ गुरबत ऐसी अंदर ऐसी बाबा देर के ख्याल ऐसी हिचिन को मस्त कली समो बेली सच्चाई आशिक अमा औली असल मस्त गश्ता कराना पैदा गए। ये रहमली बाबा नहीं लोगा, रहमली बाबा लोगा के आत का आई अशफास बालिस निश्त आता माशू का मस्त आई वाव न खुश, लेकिन रहमली देदा भी सो निश्त मौसम जमिस्ताने बाज़ गुहरे बारिश फे द्वाजदा यक्का दुआ इशिया के सदुकता छोरवे में वट्टा निश्ती हैं सब्ज़ा रंगें फशकुड़े गुरैनी बाज़ का हालें गरीबें यतीमें चोरवा गोश्ती बच बरो तरा तई अबा बाड़ा भी ये रहमली चोरव रहमली तो रहमली गुशगें बाबू मना अब्बा ने ये शफ़े द्वाजदा वजाएं यक वजाएं एट में जमिस्तान सर्दी मौसम एक गुशगें बाबू मना अब्बा ने अगद गुशगें बरो तरा आई बाड़ा भी चोर अगद गुशगें चोरो रहमली जवाब दे गए बाबू मना आई दे ने। तो ये वहाँ जज्बात अंदर आत का ये वहाँ के कड़ो भी गए ये वहाँ जनगनी चंबवा गोश्ती तरा मास पेस नेस्त रहमली आवश्यक मना मास पेस नेस्त ये जनगनी चंबवा गोश्ती अगर तरा मास पेस नेस्त नहीं था आल में मास पेस बस सिंधा जो पूछता है और बिजार शायरा गुड़ते मस्तों को लिया दे दुआ को गुड़ा समझे था ना पाग वाला बस्ती है बिजारा गुड़ा कर तो ये मरी है सही के शायर भी। नामवर रज़मिया शायर रहमली मरी ने न सिर्फ बलोची रज़मिया शायरी की रवायात को बरकरार रखा, बल्कि अपने दौर की माशरती तब्दीलियों का भी साथ दिया और कौम की नब्ज़ पहचान कर उसका सही इलाज तजवीज़ किया। रहमली उस दौर में भी तबकाती कशमकश रखता था। वो अपनी मशहूर रज़मिया नज़्म में एक जगह जागीरदाराना माशरे में लोगों की हालत बयान करते हुए कहते हैं, नेमे कट्टानी सरें नेमे टली नेम शफा नेमे दफी जम्बे नगींदी नेमे दारी नौकरा नेमे गुशादो मुरादा नेमे नारी नेम शफा। शायर रहमली मरी एक और जगह कहते हैं, जी मैं करीम किरदगार तखल्क था ए मेहरो मयार आजमान दीर पांदे डिगार ए कूड़ी तुरा रोशन चियार अल्लाह इशा पफड़दाई गुजार ये मखलूता समझाए न गए मखलूता गुशे ए जूफ द्रोग बेबुने माँ बेसावा बस्तगा आहो गरीबानी फिरात दिमा बेसावा जुड़तगा ये तुर्की मज़ा शाह बरोत माँ नेम शफा मोड़दा सगा ये कुल्प वसी हैसी सरा नहमत को ओशदा सगा गुशे माँ गलते कार तो संग दुनिया अंदर गुड़ागद डसगा ब्रसा आ जना नए ब्राथ का बिंगवे मारा मदती दिया हमोदा तो ब्राथ संगत ने नए ब्राथ का बिंगवे मारा मदती दिया नए ब्राथ फुल्ले ना गुजा मैं वस वसा गो नखफा हमोदा साओ नसीबा सासरे दीदार वसी पैगाम्बर आबो शफाहत मोहम्मद फिरदौस बागे जन्नत है ओदा शहीदा मेड़वे आमो मना मारा कवें अर्शी परियां घुमरे ब्याह फरीगु प्यालवा ब्यार शराब शरबता अल्लाह मुसलमाना बेबार जमशा जमखा। उस दौर की अक्सर नज़में मरी बलोचों और अंग्रेज़ अफवाज के दरमियान लड़ी जाने वाली जंगों से मुतालिक हैं, जिनमें बेशतर का मुसन्निफ शायर रहमली है, जो मरियों का कबायली शायर और इन लड़ाइयों का चश्म-ए-दीद गवाह था। पहली जंग अजीम के दौरान एक मरतबा सिबी दरबार के मौके पर बलोचिस्तान के अंग्रेज़ लाट सर जे रेमज़े ने सरदारों से फ़ौज के लिए भर्ती तलब की। शायर रहमली मरी अपनी एक तवील नज़म में बलोच अवाम के जज्बात की तर्जमानी करते हुए सरदार खैर बख्श मरी की तारीफ में कहते हैं,
ہزار شاباش خیر بش کا سخی صوب و لک بش کا مزن نام و غریب بالا بزرگی بھیم و اقبالا قرآن وان نغے والا جہاں سی تئی حالا نخست کافر ٹالا گوشت چوپ ایمانی ندوں مرداں پچندائی خدا والی مردانی۔ نواب خیر بخش مری اول سے شاعر رحم علی کے والہانہ عقیدت کے بارے میں جب ان کے نواسے شاعر محمد حسین سے سوال کیا گیا تو ان کا کہنا تھا جی ہر چیز یہ وقت مطابق ہمہ ٹائم رحم علی تا وقت سردار نواب خیر بخش کستا لیکن سردار کے استے مریے سیک سردار ہے بیجارانی گزینی لوہارانی اور اشیا جرندہ رازن دے سیک رازن بیجارانی گزینی لوہارانی اشیا جرندہ شاعر پاک بدھ ہیں شاعر مرشی بانگا تو باز ہیں پاک بدھ ہیں شاعر دے مریے بیجارانی گزینی لوہارانی سیک شاعرہ گوڑا نواب خیر بخش سچیارے مرد میا قوم دوست مرد میا قوم پرست مرد میا گوڑا اشی شاعرانی اندرا اشی تعریف دے ہمیشہ استی کہ ہما قوم واسطہ جذباتی انگریز جنگاں انگریز حکومتاں کوئی زروارے نیا کوئی دھوکہ بازے نیا کوئی مسالشیا گوں ہما مسلمانی لکیر پجی آستا انگریزاں کو مڑا گئے انگریزاں کو ٹوک تبارہ کن گئے وتی حقوقاں لوٹ گئے وتی حقوقاں گر گئے عوام واسطہ گوڑا اے مرد دلچسپی ہمیشہ ہمیں بارے آگوں شنی ہمیں وجہ جا تعریف لائق دے استا گوڑا تعریف کنگی دی شاعراں۔ شاعر رحم علی نے جہاں اپنی نظموں میں بہادروں اور شہیدوں کی تعریفیں کر کے نئی نسل کو جوانمردی شجاعت اور قربانی پیش کرنے کا درس دیا، وہیں انہوں نے بزدلوں وطن دشمن غداروں اور جنگ کے بھگوڑوں کا بھی تذکرہ کر کے اس قسم کے بزدلانہ حرکتوں سے نوجوانوں کو نفرت دلائی۔ شاعر رحم علی مری نے اپنی نظموں میں مری قبائل کے انگریزوں کے ساتھ لڑی جانے والی جنگوں کا تفصیلی ذکر کیا اور ان جنگوں میں لڑنے والے بہادروں کی تعریف کی۔ شاعر رحم علی مری کی شاعری زیادہ تر معاشرتی اصلاح، بہادروں کی تعریف اور عشق الہی پر مبنی ہے، تاہم آپ نے عشقیہ شاعری بھی کی جس میں نوجوانوں کے لیے اصلاح موجود ہے۔ وہ عشق مجازی کی حقیقت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں سومری بے سیتاں نہ وفادار چو رواں بانگہی ساں چو تکائی کل رواں برزگاں کشاں کلنگوں تنیے دلاں پرے ہیرانا ہر کسے دیما دفسراں پکییں باغاں گو ہر کسے چنڈگا رشاں۔ شاعر رحم علی مری کی گرسنی سے ہجرت اور وفات کے بارے میں شاعر محمد حسین بتاتے ہوئے کہتے ہیں جی رحم علی وسی رشتہ داراں جا میں وقت آواں جند قوم جا شاہی جوا جا ناراض بھی تھا مڑکو شاہی بھی تھی گوڑا شیراج درکت توشتا گوڑشتا و نشتا تی موسیٰ خیلا ضلع جوبے میں دلشی تحصیل موسیٰ خیلے ہما علاقہ تو نشتا گوڑا قدرتی مڑ بیمار بھی تھا گوڑا یہ ہمودا فوت بھی تھا تقریباً 4 سالہ ہمودا نشتا پدا گوڑا فیصلہ تو گڑھ تو وات کا گوڑا رحم علی ہما ٹائمہ کی درکت تو شتئی ہے نا دے گڑت کاتک وسی قوم اندرا جاہے شفیہ نا وقتا وسی قوم شاہ جا یا مری ہکو دعان دگو یاد کسی اور ہر وقت آگو مسالشی ہما یا ٹکرے آگو اڑی تھی باقی ٹکرا تو اڑی تھی چینیا گوڑا ہمانی سنبھال دکسی یا سرداریا یا نوابیا یا ٹوکیا حال واریا ہموداج دے اسی ہما قوم سنبھالیا ہر ٹائم کھانا گئے گوڑا اے قدرتی بیمار بھی سے موسیٰ خیلا ہمودا سببی تھا اسی زیارت ضلع موسیٰ خیلا ہے لیکن ما تا اسی بچانی بچوں میں نواسگانی ہما ٹائم مردمہ علم دینے لیکن ما سی جند سرا خاص کر سوہ دے نونی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔